अस्सलाम वालेकुम। न्यूयॉर्क से ताज़ा तरीन आलमी खबरों और तथ्यों के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नादरीन, आज जहां बुध की रात और जनवरी की 21 तारीख, जबकि पाकिस्तान में जुमेरात की सुबह और जनवरी की 22 तारीख है। नादरीन, खबरें बहुत हैं, सीधा खबरों की जानिब बढ़ते हैं। नादरीन, आज की सबसे बड़ी खबर तो मालूम है कि पाकिस्तान सदर ट्रंप की जानिब से बनाए गए गजा बोर्ड ऑफ पीस का मेंबर बन गया है। इसने सदर ट्रंप की जानिब से उस दावत को कबूल कर लिया है जिसमें पाकिस्तान को कहा गया था कि वो इस बोर्ड में शामिल हो। पाकिस्तान वाहिद मुल्क नहीं है। ये ऐलान 7 मुस्लिम ममालिक ने एक साथ किया है, जिनमें कि पाकिस्तान के अलावा मिस्र, जॉर्डन, मुत्तहिदा अरब अमारात, तुर्किया, सऊदी अरब और कतर शामिल हैं। ये वही ममालिक हैं जिनके लीडरान ने जब यूनाइटेड नेशंस में गुज़श्ता साल यहाँ पर जो था ट्रंप के साथ मुस्लिम ममालिक की लीडरों की मुलाकात हुई थी, उनमें से अक्सरियत यहाँ मौजूद थे। इंडोनेशिया भी उनमें एक मुल्क था जो कि शामिल था वहाँ पर उस वक्त। तो ये ममालिक हैं, इन्होंने एक यानी एक जॉइंट स्टेटमेंट के जरिए ये ऐलान किया कि वो इस बोर्ड का मेंबर बन रहे हैं। सर ट्रंप की जानिब से आज इस बारे में बात भी की गई, उस पर मैं जिक्र करता हूँ, लेकिन इसकी अहमियत पर मैं बात ज़रूर करना चाहूँगा क्योंकि इसकी तफसीलात सबको मालूम है, लेकिन इसका इम्पैक्ट किसी को नहीं मालूम कि इस फैसले का इम्पैक्ट पाकिस्तान के अंदर क्या होगा। इस फैसले का इम्पैक्ट पाकिस्तान के बाहर, स्पेशली जो गजा में रहने वाले फ़लस्तीनी हैं, उनकी ज़िंदगियों पर क्या होगा। क्योंकि पाकिस्तान की जानिब से अब देखते हैं कि हुकूमत क्या चूरन भेजती है, क्योंकि इस हवाले से बड़े सवालात उठ रहे हैं। सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि पाकिस्तान ने यह फैसला किसकी इजाज़त से किया। अगर पाकिस्तान में एक पार्लियामान मौजूद है जो कि ये हाइब्रिड निज़ाम क्लेम करता है कि एक पार्लियामान मौजूद है, तो उस पार्लियामान के सामने ये बात क्यों नहीं रखी गई। पाकिस्तान के अंदर एक काबीना भी है। जब भी ऐसे बड़े फैसले होते हैं तो वो काबीना की जो डिफेंस कमेटी है उसके सामने आते हैं। क्या वो आया वहां पर? किसी को मालूम नहीं। क्या काबीना ने इसकी मंजूरी दी? किसी को मालूम नहीं। क्या नेशनल असेंबली सेनेट में इस पर बहस करवाई गई? किसी को मालूम नहीं। यानी कि किसी की इजाजत के बगैर पाकिस्तान पर हाकिम इस जत्थे ने यह फैसला किया कि वो 25 करोड़ अवाम के बिहाफ पर अपनी मर्जी से एक फैसला कर रहा है। यह फैसला चाहे बहुत दुरुस्त भी क्यों ना हो, इसका तरीक़ाकार 100% गलत है। और मेरी राय में आई एम नॉट श्योर कि ये कितना गैर आइनी या गैर कानूनी है, लेकिन ये कम अज कम पाकिस्तान के निज़ाम के ऊपर सबसे बड़ा वार भी है, क्योंकि इस एक फैसले ने यह साबित कर दिया कि पाकिस्तान में वाकई आमरीत है। क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ आमिराना दौर ही में ऐसे फैसले हुआ करते हैं जहां पर के एक आमिर या एक जत्था जो कि हुकूमत कर रहा है वो ये फैसला करते हैं बगैर अवाम की राय लिए। यहाँ पर अगर पाकिस्तानी अवाम से ये फैसला लिया जाता और उसके बाद पाकिस्तान इस बोर्ड में शामिल होता तो मेरा नहीं ख्याल कि बहुत सारों को एतराज़ होता, लेकिन आज बहुत सारे लोग मोतरज़ हैं। पाकिस्तान ने अपने आप को मिडल ईस्ट की पॉलिटिक्स में यानी ले तो आया है पाकिस्तान अपने आप को, जिसका मैं कई बार जिक्र कर चुका हूँ। मैं इस पर मुसलसल बात कर रहा हूँ क्योंकि मेरी राय में इसकी इम्प्लीकेशंस पाकिस्तान के लिए बहुत दूरस हैं, बहुत ज़्यादा दूरस हैं। पाकिस्तान इस वक्त मिडल ईस्ट में बतौर सऊदी अरब के इत्तेहादी के शामिल हुआ है उनकी सियासत में। और मिडल ईस्ट की सियासत जो है ये बहुत ज़्यादा पेचीदा है। पर जो गजा पीस बोर्ड है इसके जो इख्तियारात हैं उसके बारे में भी बहुत ज़्यादा वाज़ेह चीज़ें नहीं हैं कि क्या क्या कुछ करेगा, लेकिन कुछ एक शक्ल उसके सामने आ रही है। और इसमें एक चीज़ ज़रूर वाज़ेह है कि यहाँ पर एक इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स भी आएगी, जिसके हवाले से पाकिस्तान पहले से ऐलान कर चुका है कि वो अपनी फोर्सेस वहां भेजेगा। डॉन के मुताबिक, डॉन कुछ अर्सा पहले ये खबर शाये भी कर चुका है कि कोई 3500 पाकिस्तानी दस्ते वहां भेजे जाएंगे। तो गोया अगर पाकिस्तान इस बोर्ड का हिस्सा बनकर अगर अपनी फोर्सेस नहीं भेजता तो फिर पाकिस्तान का क्या किरदार रहेगा, ये सवाल मैं आपके लिए छोड़ता हूँ। क्योंकि वहां पर क्या किसी फैसले में पाकिस्तान की सही होगी एक ऐसे बोर्ड में जिसकी सरबराही सदर डोनाल्ड ट्रंप कर रहे हों? फिर दूसरा सवाल कि जो बोर्ड ऑफ पीस के मेंबरान बन रहे हैं वो वहां पर जाकर उनमें से जिन्होंने कमिट किया कि हम अपनी फोर्सेस को भेजेंगे और इट इज सब्जेक्ट टू इसराइल्स अप्रूवल, क्योंकि इसराइल और अमरीकी कमान के तहत ये काम करेंगे और मिस्र के तहत। तो वहां पर जो भी कुछ होगा तो पाकिस्तानी फौज अगर वहां भेजी जाती है, अगर पाकिस्तान भेजता है, क्योंकि ये बहुत बड़ा सवाल है, शायद पाकिस्तान ना भेजे, लेकिन अगर पाकिस्तान भेजता है तो फिर पाकिस्तान की फौज वहां क्या करेगी। क्योंकि सदर ट्रंप ने जो इस वक्त डेवोस में मौजूद हैं और वहां पर उन्होंने आज बड़ी तकरीर वगैरह भी की, उसका मैं जिक्र करता हूँ। उनका आज एक बयान बड़ा वायरल है। उन्होंने जो वहां पर स्टेबलाइजेशन फोर्स की जो काम होगा, जो उन्होंने करना है, उसके बारे में उन्होंने कुछ कहा। आइए सुनते हैं उन्होंने कहा क्या। We have 59 countries that are part of that whole peace deal.
And some of those countries aren't even in, they're near the Middle East, but they're not in the Middle East traditionally. And they want to come in and take out Hamas. They want to come in. They want to do whatever they can. There's a problem with Hezbollah in Lebanon, and we'll see what happens there, but that's a problem. But there are these little flames, but there's peace in the Middle East now. जी नाजरीन, जैसा कि आपने सुना कि सर ट्रंप कह रहे हैं कि जो ये स्टेबलाइजेशन फोर्स है, ये तो जनाब हमास को भी ख़त्म करेगी, ये हिजबुल्लाह के खिलाफ भी इस्तेमाल होगी, गोया वहाँ पर जितने मुसल्लह ग्रुप हैं उनको ख़त्म करेगी। क्या पाकिस्तानी फ़ौज ये करेगी अगर पाकिस्तान अपनी फ़ौज भेजता है? बड़ा सवाल है। अगर पाकिस्तान ये करेगा तो फिर पाकिस्तान के अंदर इसका क्या रिएक्शन आएगा, ये एक और सवाल है। तो गोया ये जो फैसला आया है इसके सवालात बहुत ज़्यादा हैं। अब थोड़ा ज़रा जूम आउट करके देखते हैं कि बाकी दुनिया क्या कर रही है, क्योंकि 7 ममालिक तो एक साथ फौरन इसमें आ गए और इसके ऊपर बहुत ज्यादा पाकिस्तान के अंदर क्रिटिसिज्म हो रहा है, जिसमें कि पाकिस्तान के जो बड़े जो कमेंटेटर्स हैं, जिस तरह जाहिद हुसैन साहब हैं, वो कह रहे हैं कि ये बहुत ज्यादा खतरनाक फैसला इसलिए है कि बोर्ड ऑफ पीस को अब इस तरीके से दुनिया के सामने पेश किया जा रहा है कि गोया ये यूनाइटेड नेशंस के पैरेलल इदारा है। कुछ ऐसे ही फियर्स का इजहार पाकिस्तान की साबिक सफीर मलिया लोधी ने भी किया। तो गोया आपको हर तरफ से इस किस्म के बयानात नजर आ रहे हैं कि जहां पर इस खौफ और खदशे का इजहार किया जा रहा है कि इससे पाकिस्तान को शायद फायदे के बजाय नुकसान ज्यादा हो। सर ट्रंप ने बुनियादी तौर पर तकरीबन 60 मुल्कों को दावत दी थी कि वो बोर्ड ऑफ पीस में शामिल हो, यानी पाकिस्तान वाहिद मुल्क नहीं था, जिनमें भारत भी शामिल है, जिनमें फ्रांस और यूरोप के कई ममालिक शामिल हैं। अब देखते हैं कि किन ममालिक ने इस बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होने से इनकार किया और क्यों किया। इनमें सर फहरिस्त फ्रांस है। फ्रांस कहता है कि हम इसमें इसलिए शामिल नहीं हो सकते कि ये जो है सर ट्रंप ने यूरोप को टैरिफ्स का थ्रेट दिया था, तो उन्होंने इस वजह से इसमें शामिल नहीं हुए। नॉर्वे ने यह कहकर इनकार कर दिया कि हमें इस बारे में अमेरिका के साथ मजीद बात करनी है। स्वीडन ने भी इसके हवाले से इनकार कर दिया। डेनमार्क ने कंफर्म किया कि हम बिल्कुल इसमें शामिल नहीं होंगे। स्लोवेनिया एक और मुल्क है यूरोप का जिसने इनकार किया कि वो शामिल नहीं होंगे, जबकि भारत ने भी अभी तक इसमें शामिल होने का ऐलान नहीं किया, बल्कि भारत की वजारत खारजा का कहना है कि वो इस बारे में अभी मजीद इसको कंसिडर कर रहे हैं, ये अंडर कंसिडरेशन है। तो गोया पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा फैसला किया और वो मेरा ख्याल है कि जो हमारी इस्टेब्लिश्ड नॉर्म्स हैं उनके खिलाफ किया और दुनिया को ये पैगाम दिया कि पाकिस्तान में बाकायदा अब आमरीत है, क्योंकि ये आमराना निज़ाम ही में इस किस्म के फैसले होते हैं, चाहे वो बेशक बिल्कुल ठीक फैसला ही क्यों ना हो, लेकिन जिस तरीके से किया गया एतराज उस पर भी बहुत ज्यादा उठाया जा रहा है। इसकी इम्प्लीकेशंस अलहदा हैं जिनका मैंने थोड़ा जिक्र किया। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब डेवोस में हैं, वहाँ पर उनके भी कुछ मसरूफियात हैं, कुछ लीडर्स वगैरह के साथ उनकी भी मुलाकातें हुई हैं। वहाँ पर उन्होंने आज इकराम सहगल साहब के पैथ फाइंडर्स ग्रुप का एक पाकिस्तान पवेलियन है, वहाँ का भी दौरा किया, वहाँ पर उनकी ब्रेकफास्ट में भी शिरकत की, वहाँ पर एक कवाली नाइट का जो एहतमाम भी किया गया। और फिर इसहाक डार साहब ने भी जो पाथ फाइंडर पवेलियन है, पाकिस्तान पवेलियन, उसका इफ्तिताह किया और वहां पर जाकर जो जितने लोगों के स्टॉल्स वगैरह थे उनसे लोगों से बातचीत भी की। तो एक ये वहाँ का एक एलिमेंट था पाकिस्तान के हवाले से जो मेरे ख्याल में इम्पोर्टेंट था, क्योंकि पाकिस्तान की अदरवाइज इस किस्म की प्रेजेंस आपको ज्यादा नजर नहीं आती डेवोस में, लेकिन इकराम सहगल साहब गुज़श्ता कई सालों से कर रहे हैं। ये सिर्फ शहबाज शरीफ के लिए वो नहीं कर रहे, बल्कि पाकिस्तान का जो भी लीडर जाता है तो वो एक ब्रेकफास्ट का एहतमाम वहां पर करते हैं, जिसको पाकिस्तान ब्रेकफास्ट के नाम से याद करते हैं। डेवोस ही में सदर ट्रंप ने तकारीर की, उनका अखबारी नुमाइंदों से भी बातचीत हुई, उनकी तकरीर भी हुई। उन्होंने डेवोस फोरम में उनकी तकरीर हुई थी, कोई मेरा ख्याल है उनको जो टाइम दिया गया था शायद 45 मिनट था, लेकिन वो घंटे से ज्यादा बोले बोले और उसमें खुलकर बोले। जहां पर कि उन्होंने यूरोप पर भी तनकीद की, जहां पर कि उन्होंने यूरोप को याद दिलाया कि यूरोप जहां आज खड़ा है, नेटो जहां आज खड़ा है, वो अमेरिका की मरहून मिन्नत है। अमेरिका ना होता तो इन ममालिक की वो हैसियत ना होती। अमेरिका जो है वो दुनिया में एक स्टेबलाइजेशन फोर्स है, सब कुछ को उसने स्टेबलाइज किया हुआ है। और ये फिर उन्होंने जिक्र किया कि किस तरीके से उन्होंने जंग रुकवाई, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग का जिक्र भी किया। और फिर साथ उन्होंने ये भी ग्रीनलैंड के ऊपर खुलकर बोले कि जनाब ग्रीनलैंड हमें चाहिए, ग्रीनलैंड हमें स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट की वजह से चाहिए, क्योंकि ये इलाका हम नहीं चाहते कि यहाँ पर कोई और कुवतें, यानी उनका इशारा चीन और रूस की तरफ था कि वो यहाँ आए। तो यहाँ पर उन्होंने ग्रीनलैंड का काफी ज्यादा भरपूर केस पेश किया। फिर बाद में उनकी मुलाकातें हुई, वहां पर मुलाकातें मुख्तलिफ लीडरान से हुई, जिनमें कि नेटो के सरबरा से भी थी, मार्क रट से, और फिर साथ जर्मनी के चांसलर और दूसरे लीडरान से मुलाकातें हुई। उसके बाद फिर सर ट्रंप का एक बहुत बड़ा ऐलान सामने आया, जिसको यहाँ पर वॉल स्ट्रीट जर्नल की एक हेडलाइन थी कि वो कहते हैं कि ये हेड स्पिनिंग यू टर्न है, यानी कि सर चकरा देने वाला यू टर्न है जो सर ट्रंप ने लिया।
صدر ٹرمپ نے کہا کیا؟ سب کو معلوم ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ گرین لینڈ پر فوج کشی نہیں کرے گا، بلکہ امریکہ گرین لینڈ کے ساتھ بات چیت، یعنی ڈنمارک کے ساتھ بات چیت کے ذریعے کوئی اس کا تصفیہ نکالے گا۔ اور ساتھ یہ کہ جو ٹیرفز کا اعلان انہوں نے کر رکھا تھا ان ممالک کے خلاف جنہوں نے کہ گرین لینڈ اپنی افواج بھیجی ہیں، انہوں نے کوئی بڑی تعداد میں افواج نہیں بھیجی ان ممالک نے، جن میں فرانس، جرمنی وغیرہ بھی شامل ہیں، بلکہ ان پر انہوں نے 10% ٹیرفز کا اعلان کیا تھا جو نافذ العمل تھا 1 فروری سے۔ لیکن آج انہوں نے اعلان کیا کہ وہ بھی ٹیرفز بھی وہ نہیں لگا رہے، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ نیٹو کے ساتھ، یعنی نیٹو کے سربراہ کے ساتھ ملاقات کے بعد انہوں نے ایک فریم ورک پر کام شروع کیا ہے گرین لینڈ کے مستقبل کے حوالے سے۔ اس بارے میں انہوں نے کوئی تفصیلات نہیں بیان کی، لیکن ان سے جب پوچھا گیا کہ یہ کتنا، یعنی اس کا احاطہ کتنا ہوگا، کتنے سالوں پر محیط ہوگا، آپ جو بھی ارینجمنٹ کر رہے ہیں، تو اس بارے میں انہوں نے کہا کہ یہ تقریباً پرماننٹ ہوگا، بہت لمبے عرصے تک چلے گا، بہت اچھا ہے، سب کے لیے اچھا ہے، اس قسم کی بات انہوں نے کی۔ تو گویا گرین لینڈ کا معاملہ فی الحال ایسا لگتا ہے کہ یورپ اور امریکہ کے درمیان جو وجہ تنازع ہے، جس میں کہ بہت زیادہ ٹینشنز بڑھ گئی تھی، جہاں پر کہ کینیڈا کے وزیر اعظم مارک کارنی کا ایک بہت سخت بیان بھی کل سامنے آیا، اور آج صدر ٹرمپ نے اس کا جواب بھی دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم یہاں پر اپنے جو مختلف قسم کے میزائل سسٹمز ہیں وہ آپ ہی کے گرد و نواح میں لگا رہے ہیں، تو جو بیان دیتے ہیں تو ذرا سوچ سمجھ کر بیان دیا کیجیے۔ تو سر ٹرمپ کی ایک ویلڈ وارننگ بھی تھی آج کینیڈا کے لیے، لیکن اوور آل میرا خیال ہے کہ سر ٹرمپ کی طرف سے جب یہ فیصلہ کیا گیا تو یہاں پر امریکہ میں جو اسٹاک مارکیٹ ہے اس پر اس کا بڑا پازیٹیو اثر آیا، کیونکہ پہلے خوف یہ تھا کہ کہیں جنگ نہ ہو جائے، گرچہ جنگ کی امید کوئی بھی نہیں کر رہا تھا، لیکن خطرہ ہمیشہ موجود رہتا ہے۔ تو آج اسٹاک مارکیٹ نے بڑا پازیٹیولی ریئیکٹ کیا، کیونکہ سر ٹرمپ ٹیرفز نہیں لگا رہے تھے، اس کی سب سے بڑی وجہ ٹیرفز ہی تھی۔ تو گرین لینڈ کا معاملہ اب لگتا ہے کہ مذاکرات کی طرف جا رہا ہے، جو ایک اچھی بات ہے۔ امید ہے کہ اس کا کوئی اچھا تصفیہ نکلے گا، ایسا تصفیہ جو کہ گرین لینڈ کے باشندوں کے لیے بھی ایکسیپٹیبل ہوگا، کیونکہ جب نیٹو کے سربراہ کے بیانات سامنے آئے تو گرین لینڈ سے یہ خبریں آنا شروع ہوئیں کہ ان کے جو لیڈران نے انہوں نے کہا کہ جناب ہم نیٹو کا یہ حق نہیں دیتے کہ وہ ہمارے بیہاف پر کوئی بھی بات کرے۔ تو دیکھتے ہیں، یہ معاملہ ابھی بھی چل رہا ہے اور کافی سیریسلی چل رہا ہے، دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا مستقبل بنتا ہے۔ لیکن گرین لینڈ کے بارے میں آج صدر ٹرمپ کا بار بار کہتا ہے کہ یہ تو ایک منجمد جزیرہ ہے، لیکن ہمیں اس لیے چاہیے کہ اس کے اندر معدنی ذخائر بھی ہیں، سب کچھ ہے، لیکن ہمیں اس کی اسٹریٹجک امپورٹنس بہت زیادہ ہے، یہ ہمارے نیشنل سیکورٹی کے لیے بہت ضروری ہے، اسی لیے ہم چاہتے ہیں۔ تو ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے، امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے۔ اب دیکھتے یہ ہیں کہ اس کا مستقبل پر کیا اثر ہوتا ہے، اسپیشلی ٹرانس اٹلانٹک ریلیشنز کے حوالے سے، کیونکہ اس وقت فرانس اور امریکہ کے درمیان کافی تعلقات میں کشیدگی ہے۔ صدر ٹرمپ نے آج فرانس کے صدر پر کافی تنقید بھی کی، اور فرانس کے صدر بھی اب باقاعدہ چین کو دعوت دے رہے ہیں کہ آپ آئیں اور فرانس میں انویسٹمنٹس کریں۔ تو آپ کو جو ٹرانس اٹلانٹک ڈیوائڈ ہے، جو تقسیم ہے، وہ بہت زیادہ گہری ہوتی نظر آ رہی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ ڈیووس میں ڈونلڈ ٹرمپ کے قیام کے دوران کیا ان تعلقات میں مزید بہتری آتی ہے، کیونکہ آج جو کچھ ہوا وہ ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے، جس سے کہ ٹینشن تھوڑی کم ہوئی ہیں۔ ایک اور خبر جو کہ یہاں امریکہ سے ہے، اور وہ دیکھیے پورے امریکہ میں امیگریشن ریڈز جاری ہیں، مختلف شہروں میں ریڈز ہو رہی ہیں، امیگریشن اینڈ کسٹم انفورسمنٹس کے ایجنٹس آتے ہیں اور وہ جا کر غیر قانونی تارکین وطن کو پکڑتے ہیں، ان کو ڈیٹینشن سینٹرز لے جاتے ہیں، وہاں سے پھر ان کے ڈیپورٹیشن پروسیڈنگ شروع ہوتی ہیں اور ملک بدر کیا جاتا ہے ان کو۔ اب امریکہ میں مختلف ریاستوں میں تو یہ ہو رہا تھا، تو اب یہ معاملہ مین میں شروع ہوا ہے۔ آج ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ اب تک جتنے بھی آئس کے ایجنٹس جب گھروں پہ چھاپے مارتے تھے انڈاکومنٹڈ امیگرینٹس کے لیے، تو اس کے لیے ضروری تھا کہ ان کے پاس کسی میجسٹریٹ یعنی امیگریشن جج کی جانب سے کوئی اختیار حکم نامہ ہو۔ اب اطلاعات یہ ہیں کہ شاید اس حکم نامے کی بھی ضرورت نہیں ہے، بلکہ نئے انتظامی جو تبدیلی ہے اس کے تحت آئس کی کا اپنا انتظامی وارنٹ ہی کافی ہوگا، جو جج کے بجائے ادارہ خود جاری کرے گا، یعنی روزانہ آئس کے ایک آفیسر یہ ایک حکم نامہ جاری کر سکتے ہیں کہ جائیے آپ ان گھروں پر ریڈ کیجیے، تو وہی حکم جو ہے وہ ایک باقاعدہ آپ قانونی حکم سمجھا جائے گا، اور یوں آئس کی ریڈ جو ہے وہ بغیر کسی جو عدالتی حکم نامے کے ہو پائیں گی۔ اب اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ اس کے نتیجے میں ظاہر ہے خوف مزید بڑھے گا، اور بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ امریکی آئین کی چوتھی امینڈمنٹ جو ہے اس کی بھی خلاف ورزی ہے، کہ کیونکہ وہاں پر آپ بغیر عدالتی وارنٹ کے لوگوں کے گھر کی تلاشی نہیں لے سکتے۔ تو بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور یہاں پر سر ٹرمپ کا جو ٹارگٹ ہے وہ کہتے ہیں جی کہ میں نے پہلے سال میں 1 ملین لوگوں کو ڈیپورٹ کرنا ہے۔ سال تو ان کا پورا ہو گیا، 1 ملین لوگ نہیں ڈیپورٹ ہوئے۔ یہ ضرور ہے کہ شاید 5.25 لاکھ یا شاید 6 لاکھ کے قریب لوگ ضرور ڈیپورٹ ہوئے ہیں، اور اس سال شاید اس میں مزید اضافہ ہو، دیکھتے ہیں کتنا اضافہ آتا ہے، کتنی تیزی سے مزید لوگوں کو پکڑا جاتا ہے، لیکن یقیناً آئس کے ریٹس میں آنے والے دنوں میں آپ کو زیادہ اضافہ نظر آئے گا۔ اب چلتے ہیں آخری خبر کی جانب، اور وہ کراچی سے ہے۔
جہاں پر کہ گل پلازا جو کہ کراچی میں ایک بہت بڑا پلازا تھا، جہاں پر کہ 4 دن پہلے ایک آتش زدگی کا بہت بڑا واقعہ ہوا، جس میں کہ درجنوں افراد کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات ہیں۔ آج بھی چوتھے دن بھی وہاں پر سرچ اینڈ ریسکیو کا آپریشن جاری رہا، اور اب تک جو جتنی لاشیں نکالی جا چکی ہیں ان کی تعداد کو 61 بتائی جاتی ہے۔ ایک جو بڑی خوفناک خبر تھی وہ یہ تھی کہ آج ایک دکان سے وہاں پر کہتے ہیں کہ وہ 30 لاشیں وہاں سے نکلی ہیں۔ تو وہاں پر ایک بہت بڑا سانحہ ہے، اور ایک مرتبہ پھر یہ وہ ہائی لائٹ کرتا ہے حقیقت کہ پاکستان میں وہ صوبہ جو کہ ایک پارٹی کے کنٹرول میں گزشتہ کئی دہائیوں سے ہے، وہ آج تک سنبھل نہ پایا۔ وہاں پر نہ تو قانون کی وہ حکمرانی ہے جس کے بارے میں ہمارے سرکاری افسران بڑے دعوے کرتے ہیں کہ بہت بڑا کام ہو رہا ہے وہاں پر بلڈنگ کورٹس کا ویسے تو عموماً پاکستان میں کہیں بھی خیال نہیں رکھا جاتا، لیکن کراچی ایکسیپشنل اس لیے ہے کہ شاید جتنے زیادہ ریزیڈینشل ہائی رائز بلڈنگز کراچی میں ہیں، شاید ہی پاکستان کے کسی حصے میں ہوں۔ اور اگر وہاں پر آپ کے بلڈنگ کوڈز کا خیال نہیں رکھا جاتا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس گنجان آباد شہر میں تمام لوگوں کی زندگیاں خطرے میں ہیں، اسپیشلی کراچی کی ہائی رائز بلڈنگز میں رہنے والے افراد جو کہ ان اپارٹمنٹس اور کانڈوز کے کروڑوں روپے دیتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ ان کے لیے سبق ہونا چاہیے، کیونکہ پاکستان میں اونچی عمارتیں تو چھوڑیں، جو درمیانے اور چھوٹی عمارتیں ان میں بھی آگ بجھانے کا پورا انتظام نہیں ہے۔ تو لہٰذا وہ لوگ جو کہ ہائی رائز بلڈنگز میں جانا چاہتے ہیں تو ان کو پہلے میرا خیال ہے اب 10 مرتبہ سوچنا چاہیے، کیونکہ پاکستان میں جو حال ہے تو یہ تو بہت ہی خوفناک ہے۔ اور ساتھ یہ کہ ہمارا جو پورا سندھ گورنمنٹ میں وہ مشینری جو کہ اس ریسکیو کی آپریشن کی ذمہ دار تھی، یعنی ہمارا فائر بریگیڈ کا ڈپارٹمنٹ اور جتنے بھی ہمارے وہ ادارے جو کہ اس کام سے منسلک ہیں، وہاں پر نہ تو کسی کو گھر بھیجا گیا، نہ ان کے خلاف کوئی کارروائی کی گئی، نہ کوئی ایسا اعلان کیا گیا کہ کراچی میں ہم اتنے سارے فائر اسٹیشن مزید کھول رہے ہیں یا ہم اپنی بلڈنگز کو کس طریقے سے محفوظ بنا رہے ہیں۔ کوئی اعلان نہیں آیا۔ میرا خیال ہے یہ عوام کا بھی حق ہے اور فرض ہے کہ وہ اپنی حکومت کو اس بات پر مجبور کرے کہ وہ کوئی ایسے اعلانات کریں کہ ان بلڈنگز کو محفوظ بنایا جا سکے اور لوگوں کی زندگیوں کو بچایا جا سکے جب کبھی بھی اس قسم کے یعنی آتش زدگی کے واقعات ہوں۔ جانے سے پہلے آپ سے ایک مرتبہ پھر درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کامنٹ کیجیے، اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔